औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उल्मा पर बड़ाई जताने, बेवकूफ़ों से झगड़ने यानी ना समझ अवाम से उलझने और मजलिसें जमाने के लिए इल्म हासिल ना करो। जो शख्स ऐसा करेगा उसके लिए आग ही आग है। इल्म को मजलिसें जमाने के लिए हासिल ना करो, इस जुमले का मतलब ये है कि इल्म के जरिए से लोगों को अपनी ज़ात की तरफ मतवज्जा ना करो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स से इल्म की कोई बात पूछी जाए और वो बावजूद जानने के उसको छुपाए तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसके मुंह में आग की लगाम डालेंगे। सुभान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों की? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे, आप लोग खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने ईमान में रखे और आपकी तमाम जायज़ ख्वाहिशात और हाजात को अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए और इस पाक महीने की बरकतों से अल्लाह ताला आपके रिज़्क़ में बेपनाह इजाफा फरमाए। जो लोग कर्ज की तंगी से में मुब्तला हैं, कर्ज की परेशानी में मुब्तला हैं, तो अल्लाह ताला गैब से उनके लिए इंतज़ाम फरमा दे कर्ज उतारने का। जो लोग शादी के हवाले से परेशान हैं तो अल्लाह ताला उनको इस पाक महीने में इस हवाले से खुशखबरियाँ सुना दें कि उनके अच्छी जगहों पर रिश्ते तय हो जाए। और जिन लोगों के मसले बीमारी का है यानी कि बीमार हैं तो अल्लाह ताला उन्हें शिफा अता फरमाए और आप जो भी परेशानियां हैं अल्लाह ताला उसे दूर फरमाए और आप लोग मुझे भी अपनी दुआ में याद रखें। आमीन। शुक्रिया। मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल में। व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए जो वजीफ़ा बना कर लाई हूँ वो अल्लाह ताला का एक बहुत ही बबरकत नाम है और ये अल्लाह ताला का नाम है या बदियू। और इससे जो मैं आपको वजीफ़ा बताऊँगी वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होगा और जो भी करेगा इस अमल को तो अल्लाह ताला उसे उसमें ज़रूर कामयाबी अता फरमाएंगे। और मैं पहले भी इस टॉपिक पे इस अल्लाह ताला के इस नाम पर और वज़ाइफ बता चुकी हूँ और आज मैं अल्लाह ताला के इसी नाम पर कुछ और जो हैं थोड़े इसके फ़वाइद और फ़ज़ाइल हैं वो आपको बताने जा रही हूँ। और जो जिस मकसद के लिए भी इसको करेगा इंशाअल्लाह ताला उसे लाज़मी कामयाबी हासिल हो जाएगी। और व्यूअर्स, वजीफ़ा बताने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करती चलूँ कि मेरे चैनल को जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी डेली अपलोड होने वाली जो वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो बेल आइकन को प्रेस किए बगैर नहीं मिलता है। और जिन लोगों ने पहले से मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है और उनकी जो मुझे ये गिला था रिक्वेस्ट जो उनकी प्रॉब्लम है कि उन्हें मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा तो वो बेल आइकन ज़रूर चेक कर लें ताकि पता चल जाए उनको कि उनको नोटिफिकेशन क्यों नहीं मिल रहा। हो सकता है बेल आइकन जो है वो अनचेक हो गया हो तो आप उसे दोबारा चेक कर लें। और व्यूअर्स, मेरी वीडियोस अच्छी लगें तो लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट करके मुझे बताएं और दूसरों के साथ ज़रूरतमंद लोगों के साथ लिंक ज़रूर शेयर करें। तो चलें मैं आपको अल्लाह ताला के इस पाक नाम के कुछ फ़ज़ाइल और फ़वाइद मैं आपको बता देती हूँ और इंशाअल्लाह ताला इसको करने से आपको बहुत फ़ायदा हासिल होगा। ये अल्लाह ताला का जो नाम है या बदियू, इसका मतलब है ए अजब चीज़ पैदा करने वाले। अगर किसी को कोई मुश्किल हो, कोई मुसीबत का सामना हो तो उसे चाहिए कि वो वज़ू करके किबले की तरफ मुंह करके बैठ जाए और इस पाक नाम का विर्द करना शुरू कर दे और अनलिमिटेड इसको पढ़ें और कोशिश करें कि 4 दिन के अंदर 70,000 मरतबा इसकी तादाद पूरी कर ली जाए। 4 दिन से मुराद 2-4 दिन का मतलब ये है कि आप अगर चाहें तो इसको 5 या 6 दिन में 70,000 जो है वो पूरा करने की कोशिश करें या 1 हफ्ता आप कर सकते हैं। 7 डेज में आप इसको 70,000 बार पूरा पढ़ लें। इस तरह करने से आपकी तादाद भी फिक्स हो सकती है, यानी आप डेली 10,000 बार पढ़ लें तो 7 दिन में आपका 70,000 जो है वो पूरा हो जाएगा। तो किसी भी किस्म की आपको मुसीबत का सामना पेश आ गया है या आपको कोई मुश्किल पेश आ गई है तो उसके लिए आप ये अमल करें और इसको 70,000 पूरा करने के बाद इंशाअल्लाह ताला आप जब दुआ करें अल्लाह ताला से रोज़ाना तो आपकी वो मुश्किल भी ख़त्म हो जाएगी और आपकी तमाम और भी जो मुसीबतें आप लोगों के ऊपर मौजूद हैं या जिनके आप शिकार हुए हैं तो वो भी इस अमल की बरकत से ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह। अगर इस पाक नाम को
کوئی آدمی اپنی نوکری کے لیے پڑھے، یعنی کہ ایسا بندہ جس کو نوکری یا عہدے سے الگ کر دیا گیا ہو، یعنی اس کو اس عہدے سے ہٹا کر چھوٹا عہدہ دے دیا گیا ہو یا اس کی نوکری چلی گئی ہو، تو وہ اس اللہ تعالیٰ کے نام یا بدیع کو روزانہ یعنی 21 دن تک روزانہ 700 بار پڑھے، کسی بھی وقت وضو کر کے قبلہ رخ ہو کر بیٹھ جائیں اور پورے یقین اور پوری توجہ کے ساتھ اس اللہ تعالیٰ کے نام یا بدیع کو 21 دن تک روزانہ بغیر کسی ناغے کے آپ نے 700 بار روزانہ پڑھنا ہے، اپنی نوکری کے لیے، اپنے نوکری پر عہدے کے دوبارہ یعنی کہ جو عہدہ آپ سے چھن گیا ہے اس کو واپس حاصل کرنے کے لیے یہ نیت کر کے اگر آپ یہ دعا مانگ کر اگر اس طرح سے پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کو وہی جو ہے حیثیت جو آپ کو دوبارہ مل جائے گی، اور جن لوگوں کے پاس نوکری نہیں ہے وہ بھی یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ تعالی انہیں بھی نوکری ضرور مل جائے گی۔ اور اگر اس پاک نام یا بدیع کو دعا مانگنے سے پہلے 70 بار پڑھ لیا جائے تو انشاءاللہ تعالی اللہ کی بارگاہ میں آپ کی دعا جو ہے وہ ضرور قبول ہو جائے گی۔ اور اگر آپ کسی معاملے میں نیک اور یعنی کہ استخارہ کرنا چاہتے ہیں، معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ یہ کام آپ کے حق میں بہتر ہے یا نہیں ہے، یا آپ کے لیے یہ کام اچھا ہوگا یا برا ہوگا، یہ آپ جاننا چاہتے ہیں، تو آپ نے عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد قبلے کی طرف منہ کر کے بیٹھ جائیں، دوبارہ یعنی کہ وضو کر لیں، چاہے اسی وضو کے ساتھ آپ نے خانہ کعبہ کی طرف ہی منہ کر کے بیٹھنا ہے، اور اس پاک نام کو درود شریف کے ساتھ یعنی پہلے درود شریف پڑھ لیں، 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، اور اس کے بعد 1100 بار یا بدیع پڑھتے رہیں، اور پھر اس کے بعد آپ نے کسی سے بات کیے بغیر سو جانا ہے، یعنی 11 بار درود شریف شروع میں پڑھا جائے گا اور 11 بار آپ درود شریف اینڈ پہ پڑھیں گے، اور بیچ میں آپ نے 1100 بار یا بدیع پڑھنا ہے، تو انشاءاللہ تعالی خواب میں آپ کو اچھے یا برے انجام کا اشارہ مل جائے گا، اور اگر آپ کو 2 دن کے عمل سے جواب نہیں ملتا تو آپ اس عمل کو 7 دن تک جاری رکھیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کو خواب میں واضح اشارہ ہو جائے گا کہ یہ کام آپ کے حق میں بہتر ہے یا نہیں ہے۔ اور اگر کوئی اس پاک نام یا بدیع کا عامل بننا چاہتا ہے یا عاملہ بننا چاہتی ہیں تو وہ 40 دن تک اللہ تعالیٰ کے اس نام یا بدیع کو 5376 یعنی کہ 5376 ٹائم روزانہ عشاء کی نماز کے بعد ٹائم فکس کر کے ٹھیک ہے پڑھنا شروع کر دیں 40 دن تک۔ اور جو خواتین ہیں وہ ناغے کے جو دن ہوتے ہیں ان کے یعنی کہ مخصوص ایام ہے ان دنوں میں بھی اس کو جاری رکھیں گی، کیونکہ یہ اللہ کا نام ہے، اسے ہم ہر حال میں پڑھ سکتے ہیں، اور میں نے یہ بات آپ کو ویڈیو میں بتا دیا ہے، اس کے باوجود آپ لوگ کمنٹ پر پھر مجھے پوچھتے ہیں کہ خواتین کیا کریں، تو میں نے یہاں پہ آپ کو بتا دیا ہے کہ آپ ناغہ نہیں کریں گی، آپ اپنے مخصوص ایام میں بھی اس کو جاری رکھیں گی اگر آپ اس کی عاملہ بننا چاہتی ہیں۔ صرف آپ نماز نہیں پڑھ سکتی، وضو نہیں کر سکتی، لیکن آپ اللہ تعالیٰ کے اس نام کو درود شریف کے ساتھ باقاعدگی سے 40 دن تک پڑھ سکتی ہیں۔ اور مرد حضرات کے لیے تو ناغہ نہیں ہے بالکل بھی، اور عورتیں بھی ناغہ نہ کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ 40 دن کے اندر اس عمل سے اگر وہ اس تعداد میں جو میں نے آپ کو بتائی ہے 5376 مرتبہ پڑھیں گی تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ اس اللہ تعالیٰ کے نام یا بدیع کے عامل یا عاملہ بن جائیں گی، اور پھر اس کے بعد وہ جو بھی دعا مانگیں گے انشاءاللہ ان کی دعائیں جو ہیں وہ قبول ہوتی رہیں گی۔ جس پریشانی کے لیے بھی پڑھیں گے، جتنی تعداد میں بھی پڑھیں گے، چھوڑنا نہیں ہے، عامل بننے کے بعد اس کو چھوڑنا نہیں ہے، روزانہ آپ 100 بار پڑھ لیا کرنا، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جو بھی دعائیں ہوں گی وہ جو بھی مصیبتیں ہوں گی آپ سے دور ہو جائیں گی اور دعائیں آپ کی قبول ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو یہ تھے اللہ تعالیٰ کے اس نام کے آج کے کچھ فضائل جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ آپ اسے کسی بھی مقصد کے لیے پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی مشکل کے حل کے لیے پڑھ سکتے ہیں، تو انشاءاللہ جو میں نے آپ کو شروع میں 70,000 والا عمل بتایا ہے کہ 7 دن میں آپ 70,000 پڑھ لیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ جس مقصد کے لیے بھی آپ اس کو پڑھیں گے وہ مقصد آپ کا 7 دن کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے حکم سے پورا ہو جائے گا۔ اور یہاں پر میری ویڈیو ہوتی ہے ختم۔ میں امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور لائک کر کے مجھے ضرور بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے۔ آپ کے لائک سے مجھے پتہ چلے گا کہ کتنے لوگوں کو میری ویڈیو جو ہے وہ اچھی لگی ہے، اور کمنٹ کر کے میری حوصلہ افزائی کر دیجیے، شکریہ۔ اور مجھے لیلا کو آپ کی اجازت دیجیے، میری انشاءاللہ تعالی نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔
تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔